Welcome to Anjali Media. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे हिंदुस्तान की फिल्म इंडस्ट्री यानी बॉलीवुड के मसीही अदाकार और अदाकारों की। इनमें से कुछ तो मसीहियत में कन्वर्ट हुए, एक है जिसने मसीहियत को तर्क करके हिंदू शख्स के साथ शादी की और हिंदू मजहब इख्तियार किया, और इसके अलावा आखिर में हम एक अदाकारा का जिक्र करेंगे जिसके बारे शायद आप नहीं जानते कि वो दर हकीकत मसीही हैं। तो शुरू करते हैं सबसे पहले माजी की मशहूर अदाकारा डांसर हेलन से। हेलन जैसे कि आप में से अक्सर जानते होंगे कि हेलन सलमान खान, अरबाज खान और सुहेल खान के वालिद साहब सलीम खान जो कि मशहूर फिल्म कहानी नवीस हैं, उनसे हुई। हेलन का ताल्लुक दर हकीकत बर्मा से है और वो सबसे पहले स्क्रीन पर नजर आई जब उन्होंने फिल्म आवारा में एक बैकग्राउंड डांसर की हैसियत से काम किया। हेलन ने 750 से ज्यादा फिल्मों में काम किया और उनकी सबसे मशहूर फिल्में जो कि बहुत ज्यादा हैं लेकिन चंद एक तीसरी मंजिल, डॉन, दोस्ताना और शोले भी हैं। इसके बाद हम देखते हैं एस्थर विक्टोरिया इब्राहिम जिनका फिल्मी नाम परमिला था। वो 1947 में सबसे पहली मिस इंडिया बनी और हिंदुस्तान की वो सबसे पहली वुमेन प्रोड्यूसर डायरेक्टर भी थी। तीसरे नंबर पर हम देखते हैं जगमोहन रेड्डी जो कि पहले तो फिल्मों में काम करते थे, बाद में सियासत में चले गए और आंध्रा के सीएम भी बने। चौथे नंबर पर हम देखते हैं निवीन पॉली, एक्टर, प्रोड्यूसर और ज्यादातर मलयालम फिल्मों में उन्होंने काम किया। पांचवें नंबर पर एवलिन शर्मा जिन्होंने डेब्यू किया 2006 की अमेरिकन फिल्म टर्न लेफ्ट में। 2013 में उन्होंने काम किया फिल्म ये जवानी है दीवानी, नौटंकी साला और किस्साबाज में। एवलिन शर्मा दर हकीकत जर्मन बैकग्राउंड से ताल्लुक रखती हैं। छठे नंबर पर हम देखते हैं काल्की कोचिन जो कि फ्रेंच बैकग्राउंड से ताल्लुक रखती हैं और उन्होंने डेब्यू किया 2009 में फिल्म डेव टी में। इसके अलावा 2011 की फिल्म जिंदगी ना मिलेगी दोबारा में भी उन्होंने काम किया। गो के काल्की कोचलिन का फ्रेंच बैकग्राउंड है लेकिन वो पैदा पौंडीचेरी इंडिया में ही हुई थी। सातवें नंबर पर हम देखते हैं बाबू एंटनी जो कि साउथ की मलयालम, तमिल और तेलुगु फिल्मों में काम करते हैं, हिंदी और इंग्लिश फिल्मों में भी काम कर चुके हैं। हिंदी फिल्म में उनका डेब्यू हुआ था 1988 की फिल्म हत्या से। 2011 में उनकी फिल्म क्रिश्चियन ब्रदर्स भी रिलीज हुई। बाबू एंटनी ना सिर्फ फिल्म एक्टर हैं बल्कि वो मिक्स्ड मार्शल आर्ट्स के बेल्ट होल्डर भी हैं। आठवें नंबर पर हम देखते हैं विक्रांत मैसी, बेस्ट एक्टर का नेशनल फिल्म अवार्ड भी जीत चुके हैं और ये फिल्म अवार्ड उन्हें 2025 की 12वीं फिल्म में नुमाया कारकर्दगी करने पर मिला। इसके अलावा उनकी फिल्में हैं हुसैन दिलरुबा और सेक्टर 36। विक्रांत मैसी कहते हैं कि वो किसी भी रिलीजन को प्रैक्टिस नहीं करते लेकिन बैकग्राउंड उनकी क्रिश्चियन ही है। इसके बाद हम देखते हैं 9वें नंबर पर समांथा रूथ प्रभु जो कि साउथ की फिल्मों में काम करती हैं, ज्यादातर तेलुगु और तमिल में। 2011 में उन्होंने हिंदी फिल्म एक दीवाना था से अपना हिंदी फिल्मों का डेब्यू किया। 2021 में उन्होंने पुष्पा द राइज में भी काम किया। 10वें नंबर पर हम देखते हैं नयनतारा जो कि पैदा तो क्रिश्चियन फैमिली में हुई और काफी देर तक क्रिश्चियन ही रही, एज अ क्रिश्चियन ही फिल्मों में काम भी करती रही, लेकिन बाद में उन्होंने एक हिंदू से शादी की और शादी के बाद उन्होंने अपना क्रिश्चियन मजहब छोड़कर हिंदुइज्म इख्तियार कर लिया। ऐसी ही कुछ कैफियत है कैटरीना कैफ और प्रियंका चोपड़ा की जिनके मजाहब में कुछ हिंदुइज्म, कुछ इस्लाम और कुछ क्रिश्चियनिटी का भी दखल है। कैटरीना कैफ के वालिद साहब मुसलमान और वालिदा क्रिश्चियन हैं। जिनेलिया डी सूजा जो कि अब जिनेलिया देशमुख है वो प्रैक्टिसिंग क्रिश्चियन हैं। जॉनी लीवर के नाम से कौन नहीं वाकिफ, वो और उनकी बेटी जेमी लीवर इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में गोया सबसे नुमाया मसीही एक्टर्स हैं। टेरेंस लुइस इंडियन फिल्मों के मशहूर कोरियोग्राफर हैं और उनकी सबसे मशहूर फिल्म जो उन्होंने कोरियोग्राफ की वो थी लगान जो 2001 में रिलीज हुई। इसके अलावा DID यानी कि डांस इंडिया डांस में भी उन्होंने रेमो डी सूजा जो कि खुद भी क्रिश्चियन हैं, DID की सीरीज में दोनों ने काम किया। रेमो डी सूजा जो कि मूवीज के क्रिश्चियन कोरियोग्राफर हैं, उन्होंने अपनी 2020 की फिल्म कलंक के लिए बेस्ट कोरियोग्राफर का अवार्ड भी जीता। बैरी जॉन
بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ بیری جان فلم ڈائریکٹر اور فلم ایکٹرز کو تربیت دینے والے ٹریننگ دینے کے لیے جانے جاتے ہیں. جن فلم ایکٹرز کو انہوں نے موویز میں کام کرنے کی ٹریننگ دی ان میں ورن دھون، شاہ رخ خان اور منوج باجپائی بھی شامل ہیں. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں جان ابراہم جو کہ کیتھولک فیتھ سے تعلق رکھتے ہیں. جان ابراہم کی موویز سبھی جانتے ہیں، کافی مشہور فلموں میں انہوں نے کام کیا ہے. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں جیا سودا کا نام، جنہوں نے 1985 میں تھائی لینڈ پتیا میں اپنے ہنی مون کے دوران ایک ایسے واقعے کے بعد جس نے ان کی زندگی بدل دی، مسیحیت کو قبول کیا. واقعہ یہ تھا کہ وہ جیٹ سکینگ کرتے ہوئے پانی میں گری اور وہ کہتی ہیں کہ جب وہ پانی میں ڈوب رہی تھی تو اچانک ان کے ہونٹوں پر، ان کے لبوں پر کوئی اور نام نہ آیا جسے وہ پکارتی کہ وہ اسے بچائے. وہ ایک ہی نام آیا اور وہ تھا جیزس سیو می. اور اس طرح سے ان کی زندگی میں یہ معجزہ ہوا کہ وہ حقیقت میں اس حادثے میں ڈوبنے سے بچ گئی اور وہ زندہ پانی سے باہر آنے میں کامیاب ہوئی. اس واقعے کے بعد انہوں نے مسیحیت کو قبول کیا اور آج تک وہ اپنے کرسچن فیتھ میں قائم ہیں. ساؤتھ کی موویز کے ایک اور مشہور اداکار وجے جوزف چندر شیکھر، جو کہ صرف وجے کے نام سے ہی جانے جاتے ہیں، انہوں نے 69 موویز میں کام کیا ہے اور موویز کے علاوہ وہ سیاست میں بھی ایک اہم کردار نبھا رہے ہیں. اس کے علاوہ جیکولین فرنینڈس جو سری لنکا سے تعلق رکھتی ہیں اور وہ بھی اپنے مضبوط مسیحی ایمان کے لیے جانی جاتی ہیں. جیکولین فرنینڈس نے بھی بہت سی مشہور انڈین موویز میں کام کیا ہے اور وہ انڈین فلم انڈسٹری کی ایک نمایاں جانا پہچانا چہرہ ہیں. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں ایک اور مشہور انڈین فلم ایکٹریس نغمہ، جن کا اصل نام تو نندیتا اروند مورارجی تھا لیکن بعد میں وہ نغمہ کے نام سے جانی پہچانی لگی. ان کی پیدائش 25 دسمبر 1974 کو ہوئی اور وہ کہتی ہیں کہ جب وہ مسیحی نہیں تھی تب بھی وہ بڑے فخر سے کہا کرتی تھی کہ ساری دنیا میرا جنم دن یعنی 25 دسمبر کرسمس مناتی ہیں. نغمہ نے 1990 میں سلمان خان کی فلم باغی میں ان کے مد مقابل کام کیا. بعد میں وہ سیاست میں چلی گئیں. 2004 میں انہوں نے انڈین نیشنل کانگریس کو جوائن کیا، الیکشن لڑے اور اسمبلی کا حصہ بنی اور وہ آج بڑے فخر سے کہتی ہیں کہ لو آف جیزس کرائسٹ اور پیس ان دا بائبل، یہ دو چیزوں نے انہیں مسیحی بنا دیا. آخر میں جیسے میں نے کہا تھا کہ ایک اداکارہ جس کے بارے شاید آپ نہیں جانتے اور حیران ہوں گے کہ وہ مسیحی ہیں، اور وہ ہیں لارا دتا. لارا دتا کا تعلق کیتھولک فیتھ سے ہے اور وہ اپنے کیتھولک فیتھ پر بڑی فرملی مضبوطی سے قائم ہیں اور ان کا پورا خاندان اپنے مسیحی کیتھولک فیتھ کی کھلے عام ایکنالجمنٹ کرتے ہیں. لارا دتا نے بہت سی فلموں میں کام کیا، بہت سے ایوارڈز بھی جیتے اور ان کی مشہور فلم چلو دلی آج بھی ایک کلاسک کا درجہ رکھتی ہے. تو یہ تھے کچھ نام انڈین فلم انڈسٹری کے مسیحی اداکاراؤں کے اور اداکاروں کے. اس کے علاوہ اور بھی بہت سے نام ہیں جن کا یہاں میں نے ذکر نہیں کیا، لیکن حقیقت میں یہ فہرست کافی لمبی ہے مسیحی ایکٹرز اور ایکٹریسز کی اور مسیحی میوزیشینز اور دیگر فنکاروں کی جن کا تعلق شوبز سے رہا ہے اور اب بھی ہے، لیکن بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ در حقیقت یہ مسیحی مذہب سے تعلق رکھتے ہیں. یقیناً اور بھی بہت سے نام ہوں گے جن کا یہاں میں نے ذکر نہیں کیا یا جو میرے علم میں نہیں ہیں. اگر آپ کسی ایسے ایکٹر یا ایکٹریسز کے نام سے واقف ہیں جو انڈین فلم انڈسٹری میں ہیں، مسیحی ہیں، تو آپ ان کے بارے میں کامنٹ باکس میں شیئر کر سکتے ہیں. Thanks for watching.